बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ खाना मानसा शहजादी। स्ट्रीम एजुकेशन में खुशामदीद। प्यारे बच्चों, हम उर्दू की किताब अल्फाज और जुमले स्टेप सी पढ़ रहे हैं और आज हम इसका नया सबक पढ़ने जा रहे हैं। जी, आज हम पढ़ेंगे वाव की मुख्तलिफ अक़साम और ये की मुख्तलिफ अक़साम। हम देखेंगे कि वाव की मुख्तलिफ अक़साम कौन कौन सी होती हैं और ये की मुख्तलिफ अक़साम कौन कौन सी होती हैं, उनसे कौन से नए अल्फाज बनाए जा सकते हैं, कौन से जुमलों में वो इस्तेमाल होते हैं और हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में उन्हें कहाँ कहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चले आए, चलते हैं अपने आज के सबक की तरफ। वाव की अक़साम, हासिलात ताल्लुम। इस सबक को पढ़ने के बाद तुलबा इस काबिल हो जाएंगे कि वो वाव लेन, वाव मारूफ, वाव मजहूल और वाव मादूला को पढ़ और लिख सकें। वाव लेन, ऐसी वाव जिससे पहले वाले हर्फ पर ज़बर हो उसे वाव लेन कहते हैं। जैसे खौफ में खे के ऊपर ज़बर है, खे ज़बर खा व फे खौफ। पौधा, सौदा, रोशन, तो बा हौज। पौधे को पानी दो, सौदा ले आओ, कमरा रोशन है। वाव मारूफ, ऐसे अल्फाज जिनमें वाव से पहले हर्फ पर पेश हो उसे वाव मारूफ कहते हैं। जैसे कि नूर, डूब, झूठ, भूल, धूप, खून। झूठ मत बोलो, नूर को खाना दो, झूला झूल लो। वाव मजहूल, नोट, जोड़, धोबी, घोल, खुश, शोर। कोट पहन लो, शोर मत करो, नोट मत फाड़ो। तुलबा को वाव के बारे में तफसील से बताएं। ये वाव लेन की आवाज़ अमूमन छोटी और कदरे फैल कर अदा होती है। वाव लेन की सूरत में वाव से पहले हर्फ पर अलामत ज़बर होता है। तुलबा को वाव मारूफ के बारे में बताएं कि वाव मारूफ की सूरत में वाव के पहले हर्फ पर अलामत पेश होती है और उसे खूब खुलकर पढ़ा जाता है। तुलबा को वाव मजहूल के बारे में बताएं कि वाव मजहूल वो वाव है जिसे ज़ाहिर करके नहीं पढ़ा जाता और वाव मजहूल के पहले हर्फ पर कोई अलामत नहीं आती। तुलबा को वाव बतौर हर्फ सही के बारे में भी बताएं कि हर्फ सही में वाव मुकम्मल तौर पर अदा की जाती है। जोड़ा और जोड़ा जैसी मिसाल देकर वाव मारूफ वाव मजहूल का फ़र्क ज़हन नशीन करवाएं। वाव मदूला, ऐसी वाव जो लिखी तो जाती है मगर पढ़ी नहीं जाती, इसे वाव मदूला कहते हैं। जैसे खुद में वाव नहीं पढ़ा जा रहा लेकिन लिखा जा रहा है। खुश, ख्वाब, ख्वाब, ख्वाहिश, ख्वाहिश। दस्तरखां, दस्तरखां, खैर ख्वाह। सरगर्मियाँ, दिए हुए अल्फाज के हरूफ अलग अलग कीजिए। ख्वा, खे वाव अलिफ नून। खुश, हे वाव शीन। ख्वाब, हे वाव अलिफ बे। खुश खत लिखें। पौधे को पानी दो, झूठ मत बोलो, शोर मत करो। बराए उसातिज़ा, वाव मदूला वो वाव है जो लिखी तो जाती है मगर पढ़ी नहीं जाती। वाव मदूला अमूमन खे के बाद आता है और पहचान के लिए इसके नीचे सीधी लाइन लगाते हैं जो कि ज़ेर नहीं होती। छोटी ये बड़ी ये की अक़साम, हासिलात ताल्लुम। इस सबक को पढ़ने के बाद तुलबा इस काबिल हो जाएंगे कि वो याए मारूफ, याए लेन, याए मजहूल को पढ़ और लिख सकें। याए मारूफ, याए मारूफ वो ये है जिससे पहले हर्फ पर ज़ेर हो और जिसे खूब ज़ाहिर करके पढ़ा जाए। जैसे गीत, गीत, दीन, दीन, जीप, जीप, बैन, बैन, चीज़, चीज़, ईद, ईद, तेरी, तीर, तीर। तीन, तीन तक गिन, चीज़ ला दो, आज ईद है। सरगर्मी, दिए हुए अल्फाज के हरूफ अलग अलग कीजिए। तीन, ते ये रे, चील, चे ये लाम, जीप,
چے یہ پے، ایت عین یہ دال۔ برائے اساتذہ، طلباء کو یا معروف کی اصطلاح بتانے کی بجائے روزمرہ کے آسان الفاظ کے ذریعے یا معروف کا تصور واضح کیجیے۔ یا معروف وہ چھوٹی یہ ہے جس سے پہلے حرف کے نیچے زیر ہو اور اسے خوب ظاہر کر کے پڑھا جائے۔ یائے لین وہ یہ ہے جس سے پہلے حرف پر زبر ہو، جیسے سیر، تیر، بیر، بیر، بیل، میل، ایب، فیض، پیر، میلا، ایسا، غیر، فیصلہ۔ بیل کو باندھ دو، سیر کو جاؤ، اناج کو پھیلا دو۔ سرگرمی، دیے ہوئے حروف کو جوڑ کر الفاظ بنائیں۔ غیر، پیسے، پیدا، خیرات۔ برائے اساتذہ، یائلین وہ یہ ہے جس سے پہلے حرف پر زبر ہو اور آواز کو نرم اور ترچھا کر کے پڑھا جائے۔ طلباء کو یائلین کے اصطلاح بتانے کی بجائے روزمرہ کے آسان الفاظ کے ذریعے یائلین والے الفاظ کی مشق کروائیں۔ یائے مجہول وہ یہ ہے جس سے پہلے حرف پر کوئی علامت نہ ہو، جسے خوب ظاہر کر کے نہ پڑھا جائے، جیسے شیر، بیر، سیب، میل، بیل، سیر، پیٹ، ایک، میرا۔ شیر کو دیکھو، یہ بستہ میرا ہے، کیلے دو۔ سرگرمی، دیے ہوئے الفاظ کے حروف الگ الگ کر کے لکھیں۔ نیک، نون یہ کاف، نیک۔ بیچ، بے یہ بیچ۔ شیر، شین یہ رے، شیر۔ لیٹ، لام یہ ٹے، لیٹ۔ برائے اساتذہ، یائے مجہول سے قبل حروف پر کوئی علامت، زیر، زبر پیش استعمال نہیں ہوتی۔ دیے ہوئے الفاظ کو جوڑ کر پڑھیں اور طلباء کو بھی ساتھ دہرانے کے لیے کہیں۔ دیکھا پیارے بچوں، ہم نے واؤ اور یہ کی مختلف اقسام کے بارے میں آج پڑھا ہے۔ اس کے لیے ہم نے پہلے ان کی اقسام کی نشاندہی کی، ان کی پہچان کی۔ اس کے بعد ہم نے واؤ کی جتنی بھی اقسام ہیں ان کے مطابق اپنے نئے الفاظ کو بھی پڑھا، اور ہم نے سرگرمی کے ذریعے ان کو جملوں میں بھی استعمال کیا اور ان کو لکھنا بھی سیکھا ہے۔ اسی طرح سے ہم نے یہ کی بھی مختلف اقسام کا جائزہ لیا ہے اور پڑھا ہے۔ ہمیں پتہ چلا کہ یہ کی مختلف اقسام ہوتی ہیں اور ان کو پڑھنے کے لیے ہمیں مختلف طریقے استعمال کرنے چاہیے۔ نئے الفاظ کو پڑھا اور ساتھ ہی ساتھ ہم نے نئے جملے بھی بنانا سیکھے ہیں۔ ہم پڑھ بھی سکتے ہیں اور لکھ بھی سکتے ہیں۔ اب میں آپ کو کلاس کے لیے تھوڑا سا کام دینے جا رہی ہوں۔ آپ نے ورک بک سے کلاس ورک کرنا ہے صاف ستھرے طریقے سے۔ اس کے بعد میں آپ کو تھوڑا سا ہوم ورک دوں گی۔ آپ نے اس ہوم ورک کو گھر سے مکمل کر کے لے کے آنا ہے، اپنے پیرنٹس کو بتانا ہے کہ آج آپ نے کیا کیا پڑھا اور ہوم ورک آپ نے کس طریقے سے کرنا ہے۔ اس کا ہوم ورک صاف ستھرے طریقے سے ہونا چاہیے اور جو انسٹرکشن آپ کی ڈائری پر مینشن ہے اس کے مطابق اپنا ہوم ورک مکمل کر کے لے کے آئیں۔ امید کرتی ہوں آپ نے آج کی اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ مزید سیکھنے اور جاننے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔